क्या आप अपने दुश्मन से परेशान हैं? आपका कोई ऐसा दुश्मन है जिसने आपको बहुत ज़्यादा तंग किया हुआ है और वो कोई भी मौका आपको ज़लील करने का हाथ से नहीं जाने देता। तो ऐसे ज़ालिम दुश्मनों के लिए आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा जिस पर अमल करके आप अपने दुश्मन से बदला ले सकते हैं, दुश्मन को निस्तो नबूद कर सकते हैं और उसको अपनी मर्जी की सज़ा दे सकते हैं। तो ज़ालिम दुश्मनों से बदला लेने का ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूँ आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये दुश्मन को सज़ा देने का जलाली अमल है। दुश्मन को निस्तो नबूद करने के लिए और दुश्मन को अपनी मर्ज़ी की सज़ा देने के लिए ये बहुत ही पावरफुल अमल है। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाएं मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों बहुत सारी बहनों ने, बहुत सारे भाइयों ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किए, कॉल की और मुझे कहा कि आमिल साहब कोई दुश्मन के लिए ऐसा अमल बता दें जिसको करने के बाद दुश्मन से हमारी जान छूट जाए। तो दोस्तों दुश्मन जो हमारे होते हैं वो बहुत तरह के होते हैं। कोई हमारी प्रॉपर्टी का दुश्मन होता है, कोई हमारी इज़्ज़त का दुश्मन होता है, कोई औलाद का दुश्मन होता है। तो इस तरह बहुत सारे जो लोग हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म की अदावत रखते हुए लोगों से दुश्मनी करते हैं। तो अगर आप कमज़ोर हैं और आपका दुश्मन ताकतवर है और आप उससे बदला नहीं ले सकते तो आप ये अमल कर लें, आपका दुश्मन हमेशा के लिए इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाएगा। तो अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो आपने क्या करना है कि आपने 21 अदद सुइयाँ लेनी है। तो उसके बाद आपने क्या करना है कि जब चाँद की 23 तारीख हो, जब आपको पता होना चाहिए कि जब मगरिब का टाइम होता है तो चाँद की जो तारीख है वो बदल जाती है। तो उस रात आपने इस अमल को करना है। तो आपने क्या करना है कि आपने 23 अदद सुइयाँ ले लेनी है और रात को आपने बाद अज़ नमाज इशा आपने किसी अलहदा कमरे में बैठ जाना है और उसकी लाइट जो है वो आपने बंद कर लेनी है। आपने अपने कमरे में अंधेरा कर लेना है। फिर आपने बावजू रहते हुए ये अमल करना है। आप जाए नमाज पर भी बैठ सकते हैं और ज़मीन पर भी बैठकर आप ये अमल कर सकते हैं। आपने अपना मुंह किबला शरीफ की तरफ कर लेना है और वो जो 21 सुइयाँ हैं आपने ली हैं वो आपने अपने पास रख लेनी है और फिर हर एक सुई पर आपने एक मर्तबा सूरत फील पढ़नी है। जब आप एक सुई पर सूरत फील पढ़ लें तो फिर आपने क्या करना है कि उस पर जो भी आपने अपने दुश्मन को सज़ा देनी है उसका आपने अपनी ज़बान से इजहार करना है। आप उसको बीमार करना चाहते हैं, आप उसको निस्तो नबूद करना चाहते हैं या जो कुछ भी आप उसको सज़ा देना चाहते हैं, आपने अपनी ज़बान से वो अल्फाज दोहराने हैं। उसके बाद आपने अपने दुश्मन का नाम और उसकी वालदा का नाम भी ज़रूर लेना है। तो फिर आपने उस सुई पर फूंक मार देनी है। इसी तरह आपने हर एक सुई पर एक एक मर्तबा सूरत फील पढ़कर और जो भी आपने उसको सज़ा देनी है उसको आपने दोहराना है और उसकी वालदा का नाम और उसका नाम ज़रूर लेना है।
تو پھر اسی طرح آپ نے ہر ایک سوئی پر یہ عمل کرنا ہے۔ تو یہ عمل جو ہے یہ آپ نے 21 دن کرنا ہے۔ آپ نے جس جگہ پہلے دن یہ عمل شروع کیا ہوگا اسی جگہ پر بیٹھ کر آپ نے روزانہ یہ عمل کرنا ہے۔ تو جب آپ کے 21 دن پورے ہو جائیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کسی کسائی کی دکان سے کلیجی لینی ہے۔ اگر تو آپ کسی مرد کے لیے یہ سارا عمل کر رہے ہیں تو پھر آپ نے بکرے کی کلیجی لینی ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے کہ اگر کالے رنگ کے بکرے کی کلیجی مل جائے تو پھر زیادہ بہتر ہے۔ اور اگر آپ کسی عورت کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو پھر آپ نے بکری کی کلیجی لینی ہے۔ جب آپ وہ لے لیں تو پھر وہ جو سوئیاں ہیں ان کو آپ نے اس کلیجی میں تھوڑے تھوڑے وقفے سے ان کو اس میں گاڑ دینا ہے۔ تو جب آپ کا یہ سارا عمل کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے کوئی کالے رنگ کا ریشمی کپڑا لینا ہے اور اس میں اس سارے عمل کو باندھ دینا ہے، اور اوپر سے جو ڈوری لگانی ہے وہ بھی آپ نے کالے رنگ کی ہی لگانی ہے۔ تو پھر آپ نے قبرستان چلے جانا ہے اور قبرستان جا کر آپ نے کوئی صاف ستھری سی جگہ دیکھ لینی ہے اور آپ نے تھوڑا سا کوئی گہرا کھڈا نکال لینا ہے اور اس میں اس سارے عمل کو رکھ کر اوپر سے آپ نے مٹی ڈال دینی ہے۔ کھڈا آپ نے تھوڑا سا گہرا نکالنا ہے تاکہ کوئی جانور وغیرہ اس کو وہاں سے نکال نہ سکے۔ تو اس کے بعد آپ نے اپنے گھر آ جانا ہے اور گھر آ کر آپ نے اچھی طرح غسل کرنا ہے تاکہ اس سارے عمل کی جو نحوست ہے وہ آپ پر نہ پڑے۔ غسل کر کے آپ نے کوئی تھوڑی سی میٹھی چیز بچوں میں تقسیم کر دینی ہے۔ تو پھر دیکھنا کہ چند دنوں کے اندر اندر جس طرح کا بھی آپ نے عمل کیا ہوگا، جو بھی اپنے دشمن کے لیے سزا سوچی ہوگی، بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا ہی کر دیں گے۔ لیکن دوستوں میں یہاں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ ایک جلالی عمل ہے اور آپ نے اس کو بہت سوچ سمجھ کر کرنا ہے۔ عمل کرنے سے پہلے آپ نے اپنے دشمن کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ اسے کہیں، آپ اسے سمجھائیں اور وہ اپنی حرکتوں سے باز آ جائے۔ تو دوسری بات جو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ اس عمل میں کامیابی کے لیے آپ کا حق پر ہونا لازمی ہے۔ اگر آپ حق پر نہیں ہوں گے تو الٹا آپ کو نقصان ہوگا۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ کرے کہ آپ کو اس عمل کی ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو دشمن کا ستایا ہوا ہو، دشمن نے اس کو تنگ کیا ہوا ہو اور وہ اس سے بدلہ لینا چاہتا ہو، تو وہ یہ عمل کر کے اس سے بدلہ لے لے گا۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حامی و ناصر۔